दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी मोहम्मद मंशा, अस्सलामु अलैकुम जी, कैसे हैं जनाब। आज बात करते हैं एक रिपोर्ट की जो यूनिसेफ, जो यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड है, यानी बच्चों के अमूर के मुतल्लिक़ एक आलमी इदारा है जो बच्चों की बेहतरी के लिए कोशां रहता है। तो उनकी रिपोर्ट ये है कि ये कोविड-19, ये जो करंट वबा है, इस हवाले से जो जब से इसको पेंडेमिक डिक्लेयर किया है WHO ने, उससे आगे 9 महीने आप काउंट कर लें तो ये इसमें बच्चे जो पैदा होंगे वो कहते हैं पूरी दुनिया में 11 करोड़ और 60 लाख यानी 116 मिलियन। और उन 11 करोड़ 60 लाख में से साउथ एशिया या जनूबी एशिया, उसका मतलब ये है कि ये जो सार्क ममालिक हैं ना 7, जिनमें ख़ास तौर पर मेजर मुल्क ज़ाहिर है इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश, तो इन ममालिक में, इन 7 ममालिक में 29 मिलियन, वो कहते हैं कि 29 मिलियन या 2 करोड़ और 90 लाख, रफली राउंड करें तो 3 करोड़ हो गया। तो 3 करोड़ यहाँ पैदा होंगे उन 11 करोड़ 60 लाख में से। और इनमें से ये जो 29 मिलियन है साउथ एशिया में, इनमें से 5 मिलियन यानी 50 लाख पाकिस्तान में पैदा होंगे। वैसे जो एस्टिमेटेड पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, वैसे यानी 217 के जो प्रोविजनल नतायज हैं उसके मुताबिक तो 20 करोड़ और 77 लाख तकरीबन, यानी ऊपर 4000 भी है, ये है। लेकिन अब क्योंकि 3 साल गुजर गए हैं तो एस्टीमेट लगाया जाता है। जो एक CIA वर्ल्ड बुक ऑफ फैक्ट्स है, उसमें जो उन्होंने एस्टीमेट लगाया हुआ है लेटेस्ट जो है वो जुलाई 2020 में क्या होगी आबादी पाकिस्तान की, यानी अभी मई है, तो इसका मतलब ये हुआ कि 2 महीने बाद। तो उनका एस्टीमेट ये है कि 23 करोड़ 35 लाख और 636 लोग होंगे पाकिस्तान में। यानी वो रफली अभी वही बात हुई ना, अभी महीना डेढ़ ही रह गया क्या। तो इसमें जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है पाकिस्तान की आबादी का बढ़ने का जो तनासिब है वो 2.07 है, 7। यानी इसका मतलब ये हुआ कि तकरीबन 1000 आबादी के मुकाबले में 20 या 21 बच्चे पैदा, यानी इजाफा होता है। पैदा होना और बात है, इजाफा होना और बात है। यानी पैदा होने के वाले से बर्थ रेट कहा जाता है और जो इजाफा होता है वो ग्रोथ रेट होता है। इसलिए कि बर्थ रेट सारा इजाफे का बायस नहीं बनता, क्योंकि कुछ डेथ रेट भी होता है, तो यानी पैदाइश में से अमवात निकाल लें तो बाकी जो है वो इजाफा हुआ। तो बर्थ रेट जो है वो 2.74% है, यानी वो भी एस्टिमेटेड है उस वाले से। तो उसका भी मतलब ये है कि तकरीबन 1000 में 27, यानी 1000 की आबादी के अगेंस्ट 27 बच्चे पैदा होते हैं। तो इस वाले से जो मैंने एस्टिमेट लगाया वो है कि पाकिस्तान में यानी जो बच्चे पैदा होंगे वो इतनी यानी 23 करोड़ और ऊपर जो फिगर है उसमें से अगर 2.74% बर्थ रेट लगाया जाए तो जो बच्चे पैदा होंगे वो हैं 63,97,917। यानी ये तो है बग़ैर इस वबा के जो आम तौर पर अमूमी रेट है पाकिस्तान में, 63 लाख तकरीबन 64 लाख रफली कर ले राउंड अगर करना हो तो। जबकि यूनिसेफ ने कहा है कि 50 लाख इस वबा के वाले से पैदा होंगे। ज़ाहिर है ये ख़बर का मतलब असल यही है कि वो इजाफ़ी की बात कर रहे हैं, वरना अगर इजाफ़ी ना हो तो फिर ख़बर का मतलब ही कोई नहीं है, रिपोर्ट की ज़रूरत ही ना थी इस वाले से। तो इसका मतलब 50 लाख वो इकट्ठे कर लें और ये 64 लाख ये, तो ये इसका मतलब हुआ कि 1 करोड़ और 14 लाख ये बच्चे पैदा होंगे। तो इस वाले से अगर अमवात की शरह ये जो फ़िलहाल आ रही है, ये सारा हिसाब और अमूमी जो अमवात की शरह है उसको सामने रखें तो नेट इजाफ़ा जो है वो तकरीबन रफली 1 करोड़ से कुछ ऊपर बनेगा। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 9-10 महीने के बाद, ज़ाहिर बाकी ग्रोथ रेट भी होगा तो वो भी सारा मिला के तकरीबन 25 करोड़ या 24.5 करोड़ के लगभग हो जाएगी।
اور اس میں اس وبا کا وہ کہتے ہیں کہ ان پٹ جو ہے وہ 50 لاکھ ہوگا، یعنی ادروائز 50 لاکھ کم پیدا ہوتے، لیکن وبا دیکھیں نا، وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات مصیبت میں بھی کوئی مثبت پہلو ہوتا ہے، تو یہ مصیبت ہے، ظاہر ہے وبا ہے، لیکن اس کا یہ مثبت پہلو بھی ہے کہ بچے پیدا ہوں گے زیادہ. ہاں جی، اچھی بات ہے نا، فیملی بڑھے، بچے اس دنیا میں آئیں، یہ یقین کریں اچھی بات ہے. لوگ پتہ نہیں اس کو بعض جو ہیں وہ دوسرے انداز میں دیکھتے ہیں، لیکن انسان کا اس دنیا میں آنا اچھی بات. تو بہرحال یہ صورتحال ہے. وہ میڈیا پر کیونکہ اس حوالے سے بہت سارے ذکر اذکار ہو رہے تھے، تو میں نے چاہا کہ اس پر تھوڑا چلو ایک دلچسپ بات ہے اس کا ذکر کر دیا جائے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان جو ہے تقریباً 5ویں آبادی ہے، یعنی دنیا کا آبادی کے اعتبار سے 5واں بڑا ملک ہے. یہ بڑی بات ہے. ہاں جی، اس سے اوپر صرف 4 ممالک ہیں، جن میں سے اس سے فوراً اوپر سمجھ لیں کہ انڈونیشیا ہے، اور اس سے اوپر امریکہ ہے، اس سے اوپر انڈیا، اور پھر چین ہے، یعنی چین سب سے اوپر ہے. لیکن انڈونیشیا جو ہے اس کو ہم قریب ہی اس کو بھی شکست دے دیں گے. کیا خیال ہے؟ تو اس حوالے سے بہت جلد امکان ہے کہ پاکستان 5ویں کی بجائے 4تھا بڑا ملک ہوگا پوری دنیا میں. آپ امیجن کر لیں کہ یہ کتنا بڑا پوٹینشیل ہے. طیب اردوغان کہتا ہے کہ مجھے اور بچے چاہیے. یہ جو 24 کروڑ میں 24-25 کروڑ کہہ رہا ہوں، اگر ترکوں کے پاس ہوں تو یقین کریں یورپ والے جو ہیں وہ باقاعدہ بچوں پر کمپٹیشن شروع کر دیں. سمجھتے ہیں نا، یعنی بچے اتنے عام ہیں کہ اگر طیب اردوغان کے پاس 25 کروڑ لوگ ہوتے، ترکی کی آبادی ہوتی، تو جو یورپین یونین ہے نا، انہوں نے باقاعدہ انعامات رکھنے تھے، یعنی وظائف بھی دینے تھے بڑھ کے، اور انعامات رکھنے تھے. جس طرح نوبل پرائز نہیں ملتا، اس طرح انہوں نے کہنا تھا کہ جس فیملی کے پاس اتنے زیادہ بچے ہوں، یہ ان کو ہم ایوارڈ دیتے ہیں، یہ پرائز دیتے ہیں. یعنی اتنی قیمتی چیز ہے انسانی جان جو ہے، وہ جتنی زیادہ ہوں اتنی طاقت ہوتی ہے. چین اور بہت سارے فیکٹرز کے ساتھ ساتھ اس وقت جو سب سے بڑی دنیا کی طاقت ہے معاشی، وہ اس وجہ سے ہے کہ ان کے پاس بندے بہت ہیں. اور یقین کریں انڈیا کے پاس بھی بندوں کے سبب سے ہے، ادروائز پر کیپٹا انکم یا جو عام لیونگ سٹینڈرڈ ہے، میڈین انکم یا عام لیونگ سٹینڈرڈ ہے، وہ کوئی بہت زیادہ امپریسو نہیں ہے، وہ غریب ملکوں جیسا ہے. لیکن کیونکہ سائز اتنا بڑا ہو گیا اس حوالے سے وہ پھر ظاہر ہے باقی لوگوں کو گویا جو مائنارٹیز ہیں ان کو قتل کرنے کے درپے ہیں کہ ان کی ضرورت نہیں. اور یہ شیئر فورس آف مین پاور ہے. اگر ان کی آبادی بھی مائنارٹیز جتنی ہوتی تو یقین کریں 1000 بار سوچتے ہنگامہ کرتے ہوئے. تو بہرحال یہ کچھ دلچسپ باتیں تھیں، کیونکہ میڈیا پر بہت سارے، یعنی سوشل میڈیا پر کچھ مزاحیہ باتیں تھیں، کچھ شاید کسی نے کہہ دیا کہ 11 کروڑ 60 لاکھ، اس نے تو یقیناً پوری دنیا کا کہا ہوگا، لیکن شاید مس انڈرسٹوڈ ہو گیا، یہ جو بعض جگہ اس کا مذاق اڑایا جا رہا تھا. تو میں نے سوچا اس پر بھی چلو آج بات کرتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی یہ ریکویسٹ کہ اگر آپ کو پروگرام پسند ہو تو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں. اور اب ہمیں اجازت دیں. خدا حافظ.